अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बरजस्ता और मैं हूं फैसल रहमान। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम एक ऐसी शख्सियत से बात करेंगे, मुशीर हैं तिजारत के पाकिस्तान के, और किसी तारों के मोहताज नहीं। मैं बात कर रहा हूँ अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब की। काफ़ी जल्दी बाहर गए, पढ़ा, तालीम हासिल की, बुनियादी जो थी उनकी उन्होंने यूके से, उसके बाद कोलंबिया यूनिवर्सिटी में 1968 में उन्होंने वहाँ से ग्रेजुएशन किया। सो एक पढ़े लिखी शख्सियत उस दौर के। लेकिन मौजूदा दौर की जब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान के इस वक्त के चैलेंजेस क्या हैं, ऑब्वियसली हम बात करते हैं कि जी 60s में बड़ी ग्रोथ रही, फिर 70s में कुछ सिलसिले बदले, 80s के हालात कुछ और थे, मार्शल लॉ था, ज़ियाउल हक का दौर था, फिर हमने देखा कि दोबारा जनाब 90s में एक म्यूजिकल चेयर, पीपल्स पार्टी, अगेन PMLN, और फिर पीपल्स पार्टी, और फिर मुशर्रफ का दौर, फिर क्यू लीग, फिर पीपल्स पार्टी, फिर नून लीग, और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अब इस दौर में जितनी तरक्की होनी चाहिए थी, जिस दौर में बाकी ममालिक ने तरक्की की, कहते हैं जी रीजन्स ग्रो, पूरा अलाइनमेंट्स होती हैं, ममालिक इकट्ठे होते हैं, उनके कॉमन इंटरेस्ट होते हैं, ग्रो करते हैं। पाकिस्तान ने कुछ एरियाज में तो तरक्की की, कुछ में बहुत पीछे रह गया। चाहे हम खेल की बात करें, चाहे हम तिजारत की बात करें, चाहे हम लॉन्ग टर्म एक विजन की बात करें, वी डू लैक अ लॉट ऑफ इश्यूज एंड वी हैव सर्टेन प्रॉब्लम्स एंड दैट्स अ रियलिटी। बट पाकिस्तान को आगे लेकर के कैसे चलना है? माजी को आप बदल नहीं सकते, हाल बदलेंगे तो मुस्तकबिल बदलेगा। आज हम बात करेंगे जनाब अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब से। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर टेकिंग आउट योर टाइम। सर, जब मैं पढ़ रहा था कि आपका जो पोर्टफोलियो है वो कहा तो मुशीर तिजारत जाता है, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें आ जाती हैं। किसी भी मुल्क की बात करते हैं, खास करके पाकिस्तान की मौजूदा दौर में से, तो तासुर ये है कि हमारे जो इकनॉमिक मसल है वो बहुत वीक होता जा रहा है। पाकिस्तान की जिस तरह की स्ट्रेंथ थी उसको उस तरीके से उसके ऊपर कैपिटलाइज नहीं किया गया। हम बात करते हैं आज भी यूथ बल्ज की कि ये डेमोग्राफिक डिविडेंड है, जो कि डेमोग्राफिक डिजास्टर में भी चेंज हो सकता है अगर आप लोगों ने, जो कि डिसीजन मेकर्स हैं, उनको स्ट्रीमलाइन ना किया, उनकी एनर्जी को चैनलाइज नहीं किया। सबसे पहले से शुरू यहां से करेंगे कि आप माशाल्लाह यू आर वन ऑफ द बेस्ट एजुकेटेड पीपल इन द लॉट जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में है। पहले तो ये फरमाइएगा सर कि क्या वाकई, आई एम टॉकिंग अबाउट बिकॉज़ व्हेन योर गवर्नमेंट केम इनटू पावर, दैट वाज 2018, वी हैड नो क्लू ऑफ कोविड, येट यू न्यू कि यार ये मसाइल हैं हमारे लिए, ये चैलेंजेस हैं। क्या चैलेंजेस आप लोग की सोच से बड़े निकले या उतने ही हैं, या आप समझते हैं कि नहीं अभी भी काबू में है सिलसिले? नहीं, इसमें कोई शक ही नहीं है कि जो चैलेंजेस हमारे सामने आए वो बहुत ज़्यादा थे। मैं तो प्राइवेट सेक्टर में था और हम लोगों को पता था कि यह गवर्नमेंट की ये कंडीशन ठीक नहीं है, लेकिन जब आए अंदर और सही मानों में पता लगा तो कंडीशंस काफ़ी कमज़ोर थे, इसमें कोई शक ही नहीं है। पहली चीज़ तो ये था कि हमारे सामने डिफ़ॉल्ट था कि आप लोगों ने जल्दी से जल्दी काम नहीं करोगे तो द कंट्री वो गो इनटू अ डिफ़ॉल्ट। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से तो हम लोग बच गए। PM साहब सऊदी अरेबिया गए, चाइना गए, अबू धाबी गए, कतर, वहाँ से फंड्स आ गए और अल्हम्दुलिल्लाह द सिचुएशन से। सर, वो जो फंड्स इनको हम कहते हैं वो कर्ज आ गए। यस, तो सर कर्ज पे कर्ज लेके हम कब तक एडहॉक बेसिस पे सिलसिला आगे चलाएंगे? सही है, बिकॉज आप जब जाएंगे हुकूमत छोड़ के, अगर फर्ज करें आप 3 साल बाद शायद इलेक्ट हों, शायद ना हो, बिकॉज जो हालात नजर आते हैं, तो एक चीज मुझे बड़ी कंसिस्टेंट नजर आ रही है पाकिस्तान की अवाम में, वो है चेंज। पीपल्स पार्टी, गुड बैड और अगली गॉन। उससे पहले क्यू लीग, गुड बैड और अगली गॉन। देन नवाज शरीफ साहब, गुड बैड और अगली गॉन। नाउ PTI, इफ यू विल नॉट परफॉर्म यू विल बी आउटस्टेड द वे द प्रीवियस गवर्नमेंट्स वर। आप समझते हैं सर कि ये कर्जा ले लेकर, क्योंकि मुझे आज तक एक समझ नहीं आती कि ये फंड है, कर्ज है, ये एड है, ये किस फॉर्म में पैसा आ रहा है, और डिस्क्लोज भी कोई नहीं करता। नहीं, फिर जब हुकूमत जाती है तो मैं पता चलता है कि जनाब इतने कर्ज छोड़ गए हम पे। नहीं, ये इसमें कोई शक नहीं है कि लोन्स लेकर हम लोगों ने हमारी इकोनॉमी को ठीक नहीं कर सकते सिर्फ लोन लेने से। वो बाकी और चीज़ें हैं, और एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना है, इंपोर्ट्स को कम करना है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स को लेके आना है, और हमने ये मार्शल करना है हमारे वर्कर्स रेमिटेंसेस को। हमें हमारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तान है, जो बहुत अच्छे सपोर्टर्स है पाकिस्तान के, उनको फीलिंग है पाकिस्तान के लिए, तो उनको भी मोबिलाइज़ करना है। वो हो रहा है कि ये नहीं कि करेंगे, शुरू हो गया है। आपने देखिए परसों अखबार में आ गया
वर्कर्स रेमिटेंसेस रिकॉर्ड तोड़ दिया, 23 बिलियन आ गए। तो वो वैसे ही तो नहीं आए ना, कुछ गवर्नमेंट ने तो क्या होगा, इंसेंटिव्स दिए हैं गवर्नमेंट ने, या उनके पीछे गए। गवर्नमेंट हैज़ इम्प्रूव द सिस्टम के लोगों ने बैंकिंग सिस्टम के ज़रिए इतने वर्कर्स रेमिटेंसेस आ रहे हैं। हमारे एक्सपोर्ट्स डिक्लाइन कर रहे थे। हमारे गुड्स के एक्सपोर्ट पीक पर 25 बिलियन थे, गिरते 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 ये 20 तक चले गए। अभी अल्हम्दुलिल्लाह वापस ऊपर जा रहे। और ये कोविड ना आता तो मुझे तो बहुत उम्मीद थी कि हमारा जो ग्रोथ है ना वो आराम से डबल डिजिट में था। फरवरी में, इस साल फरवरी में, जस्ट बिफोर कोविड, हमारे एक्सपोर्ट्स 14% बढ़ रहे थे। मार्च के पहले 15 दिन अगेन 24%, फिर गिर गया। और मैं समझता हूँ कि जिस तरह से दिस गवर्नमेंट ने कोविड को मैनेज किया है, हम लोगों ने जल्दी से लॉकडाउन को उठा लिया, इंडस्ट्रीज़ को चलने दिए। जब कोविड शुरू हुआ तो हम लोगों ने बैठकर एक पॉलिसी बनाया है कि कौन सी इंडस्ट्रीज़ को चलने देना है, कौन सी इंडस्ट्रीज़ को नहीं बंद करना है। जो इंडस्ट्रीज़ सीमेंट, फर्टिलाइज़र, एक्सपोर्ट इंडस्ट्रीज़, फूड इंडस्ट्रीज़, मेडिकल, फार्मा इंडस्ट्रीज़, उनको हम लोगों ने बंद नहीं किया। इवन कंस्ट्रक्शन फॉर दैट मैटर, ये कंस्ट्रक्शन उससे भी बहुत सर थोड़ा थोड़ा स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। आपने रेमिटेंसेस की बात की, रिकॉर्ड हुए, लेकिन सर अब ये भी कहा जा रहा है कि तकरीबन 2.5 लाख लोग जो कि गल्फ स्टेट्स में थे, ऑब्वियसली कंडीशन वेदर इट्स कोविड, ऑल द ग्रोइंग ऑयल प्राइसेस, टूरिज्म भी नीचे गया है, एयरलाइन इंडस्ट्रीज, आपके सामने हो रहा है सब कुछ, एक एक चीज, क्योंकि एक ट्रिकल डाउन इफेक्ट आ रहा है। सर मुझे ये फरमाएगा कि अभी जो कह रहे हैं 2.5 लाख के करीब लोग बेरोजगार हो जाएंगे, पाकिस्तान आएंगे, इसमें सेमी स्किल्ड वर्कर्स भी हैं, स्किल्ड वर्कर्स भी होंगे। फिर ये जो पायलट्स का इशू है, कल इथोपियन एयरलाइन से भी ऑफ हुए हैं लोग, अफ्रीकन एयरलाइंस में, यूएई, वियतनाम, आपके सामने हालात। एंड दीज वर द पीपल जो कि सर 25-30 हज़ार डॉलर अ मंथ वाले रेंज में थे। दैट इज ऑल्सो गोइंग टू गेट इफेक्टेड। वो बाद में किस तरीके से आप स्टाफ को मैनेज करेंगे? आई एम जस्ट गिविंग यू वन एग्जांपल कि सर ये लोग कैसे मैनेज होंगे इतने ज्यादा? कोई गवर्नमेंट का प्लान है कि इफ दे कम बैक हाउ वुड यू प्लेस देम एंड वेयर? देखो, कोविड का चैलेंजेस है ना, अनबिलीवेबल। और ये सिर्फ पाकिस्तान तो नहीं है, एवरीबॉडी, सारे दुनिया में यही चैलेंजेस है। जो मैं समझता हूँ ना, तो वी हैव डन इट, I think we have done it reasonably well, if not very well. इसलिए कि लॉकडाउन लिमिटेड हो गया है। और इस वक्त आप डेटा देखेंगे तो हमारे डेटा जो केसेस है वो स्टेडी होकर अभी आस्ते आस्ते डिक्लाइन पर आ चुके हैं। वरी क्या है? हमें इस वक्त वरी है कि हम लोग किस तरह से ईद को मैनेज करेंगे। फिर ईद के बाद मुहर्रम है। ये दो बड़े एक्टिविटीज़, बहुत बड़ी एक्टिविटीज़ है, ये मैनेज हो जाए और उसके बाद डिक्लाइन कंटिन्यू रहे, इंशाल्लाह हमारे काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ जाएगा। सर कोविड खत्म तो नहीं होगा, कम जरूर होगा, कम होगा, क्योंकि यू नेवर नो कि आगे हमें 2 साल बाद खुदा न खास्ता सुनने को मिलेगा कि कोविड 21 आ गया, अब कोविड 20 आ गया, यू नेवर नो, बिकॉज ये एक ऑनगोइंग है सिलसिला। सर रेमिटेंसेस की हम बात कर रहे थे, आपने कहा कि इस तरीके से हम प्लान करें, ऑब्वियसली ये चैलेंजेस होंगे आगे। जिस तरीके से टेक्नोलॉजी मूव कर रही है पूरी दुनिया में, आप देखें अब तो सेल्समैन की भी जरूरत नहीं है, हर चीज़ आपकी फ़ोन एप्लीकेशन में है, हर चीज़ आपके हाथ पे है, उधर ही आपने उसकी पेमेंट कर दी। बड़ी नई चीज़ें यहाँ पे लगती हैं, लेकिन ये बात बहुत नॉर्मल प्रैक्टिस है। सर एक दौर में एटीएम कार्ड का कोई तस्वर देता था पाकिस्तान में, कहते थे ऐसे कैसे हो सकता है, एक प्लास्टिक का कार्ड डालेंगे उसमें से पैसे आ जाएंगे, हाउ वुड द मशीन नो के सब्ट्रैक्ट कहाँ करना है, ऐड कहाँ करना है। बट इट्स अ रियलिटी, चीज़ें बदल रही हैं। सर आपने अभी थोड़ी देर पहले फरमाया कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स, आपका खुद शोभा जो है वो इंजीनियरिंग साइड से, डेस्कॉन को आपने लुक आफ्टर किया सारा सिलसिला उसका, इट्स अ ह्यूज इंजीनियरिंग कंस्ट्रक्शन कंपनी। सर इंजीनियरिंग का जो ओवरऑल दुनिया में अगर उसका ओवरऑल एक सम अप आप करें कि उसका कितना मार्केट शेयर है, उसमें पाकिस्तान की बेहतरीन प्रोडक्ट्स भी हैं हमारे पास, ऐसी चीज़ें, क्योंकि इफ़ पाकिस्तान कैन प्रोड्यूस प्रोडक्ट्स दैट आर यूज्ड इन स्विट्ज़रलैंड के आपके
سرن میں استعمال ہو سکتے ہیں سر, تو پھر اور ایٹم بم بھی پاکستان اپنے اون بنا سکتا ہے, تو پھر ہماری کوالٹی بہت اچھی, جہاز بھی آپ نے خود بنا لیا کمپلیٹ انڈیجنس. تو ہم لوگ ابھی تک ایکسپورٹس کے اس لیول پہ باقی چیزوں میں تجارتی حوالے سے کیوں نہیں پہنچے؟ نہیں دیکھو بات یہ ہے کہ جو میں نے ابھی ڈائریکشن ہمارے ایکسپورٹس کا ڈائریکشن چینج کرنا ہے نا, اور وہ شروع ہو گیا ہے. دو چیزیں ہیں اصل میں, ہمارے جو ایکسپورٹس ہیں نا وہ خاص طور پر ٹیکسٹائل سینٹرک تھے. ابھی وہاں سے ہمیں نکلنا ہے. تو ٹیکسٹائلز, لیدر, رائس, یہ ہمارے ٹریڈیشنل ہے, اور اس کو یہ نہیں کہ ان کو کم کرنا ہے, صرف یہ ہے کہ ہمارا ایکسپورٹس کا جو اس کو براڈ کرنا ہے, جب بیس کو بڑا کر دیں, بیس کرنا ہے. اور ایون ان دا ٹیکسٹائلز, لیدر, جو ہمارا رینج آف پروڈکٹس ہے نا, جب بھی میں یہ ملتا ہوں فارینرز سے, ایک یہاں ایگزیبیشنز ہوتے ہیں, فارینرز آتے ہیں, تو میں فارینرز کو پوچھتا ہوں کہ آپ بتاؤ مجھے آپ کی کرٹیسزم چاہیے کہ یہ آپ دیکھ لو پاکستانی پروڈکٹس, کیا کرٹیسزم ہے؟ تو انہوں نے یہ کہتے ہیں کہ جو آپ کا پروڈکٹس کا رینج ہے نا لمیٹڈ ہے, بہت لمیٹڈ ہے, ہمیں تو اس کو بڑھانا ہے. ایک تو یہ ہے, اور یہ ہمارے ابھی یہ پالیسیز لے کے آ رہے ہیں کہ کس طرح سے اس کو وائڈن کریں. یہ ایک چیز ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو ہمارے ٹریڈیشنل ایکسپورٹس ہیں نا, وہاں سے ہٹنا ہے انٹو دا ڈیولپمنٹ سیکٹر. کون سے ہے ڈیولپمنٹ سیکٹر؟ فارماسیوٹیکل, انجینئرنگ, IT services, all services and IT services, fruits and vegetables, food processing. یہاں ہمیں توجہ دینا ہے کہ یہاں ہمیں ہمارے جو ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے. اور ایک اور چیز ہے, میں جب انالائز کرتا ہوں نا, تو ہمارا مال کہاں جاتا ہے؟ یورپ, امریکہ. وہاں بھی جیوگرافیکل ڈائیورسیفیکیشن ہے نا, ایبسلیوٹلی نہیں ہے. افریقہ, سینٹرل ایشین ریپبلکس, رشیا, لیٹن امریکہ, اتنی بڑی مارکیٹ, ہم بہت بڑی مارکیٹ ہے. تو اس لیے ہم لوگوں نے ایک پالیسی بنائی ہے, لک افریقہ پالیسی. اور میں یہاں سے 100 ایکسپورٹرز کو لے گیا نائروبی. That was our first venture, and where the Pakistanis went abroad and had a 3-day conference, export conference. بہت کامیاب تھا. We had the Kenyan president came. He welcomed everybody. We introduced ourselves, and it was an excellent thing. اسی طرح سے ابھی وہ تو ایسٹ افریقہ میں کیے. ابھی جب کووڈ سے کھل جائے گا تو ہم نے جانا ہے ویسٹ افریقہ, ہمیں جانا ہے ساؤتھ افریقہ. افریقہ ایک 1 بلین کی مارکیٹ ہے, کوئی چھوٹی مارکیٹ نہیں ہے. That's why چائنا, آپ دیکھیں ہر جگہ وہاں پہ کچھ. سر آپ نے 3-4 چیزیں بات کی. ایک تو سر دیکھیں کسی بھی ملک کا آپ نام لیتے ہیں نا, فرانس کے آپ آ جاتے ہیں, بات کرتے ہیں ٹیکسٹائل کے حوالے سے, یا اٹلی کی بات کرتے ہیں, ان کی برانڈنگ ہے سر. وہی ایک بیلٹ جو یہاں پہ لیدر کا شاید 200, 400, 500 روپے میں تیار ہوتا ہے, وہی برانڈ ہو کے سر آپ اس کو $4,000-5,000 کا لیتے ہیں. اینڈ اٹس اے ریالٹی. A lot of Pakistanis buy who go abroad, sir. They have a good purchasing power. دوسرا سر آپ نے بات کی, میں سر اگر آپ مجھے اجازت دیں سر, آئی ٹی سیکٹر کی آپ نے بات کی. آئی ٹی از دا فیوچر سر. مجھے یاد ہے کہ پچھلے بجٹ میں پرائم منسٹر صاحب نے یہ فرمایا کہ ہم $4 ارب کی ایکسپورٹ کریں گے آئی ٹی میں. سر مجھے نہیں پتا کہ کرنٹ یہ آپ کا بجٹ کا ہی پیپر ہے میرے پاس سر پورے کا پورا, اس میں اس کا مینشن نہیں کیا کہ اس میں ہم کس لیول پہ ٹھہرے, کتنا کیا, کتنا نہیں کیا. تو سر کچھ ہم لوگ ٹارگٹس بھی اوور ایمبیشیس رکھ لیتے ہیں, اور پھر جب ہم اس کو اچیو نہیں کر سکتے فار واٹ ایور ریزنس, تو بڑی شرمندگی ہوتی ہے سر. سر آئی ٹی ایکسپورٹ میں لک ایٹ ویئر انڈیا از. ہم لوگ ہمیشہ ریجنل کمپیریزن کرتے ہیں نا. ٹیکسٹائلز میں دیکھیے تو بنگلہ دیش کہاں پہ سر, $40 ارب کی ایکسپورٹ ہوئی ہے ان کی. $40 billion اونلی ان ٹیکسٹائل, اور سارا سامان یہاں سے وہاں گیا ہوا ہے. آج آپ کوئی بھی شرٹ اٹھاتے ہیں, ٹائی اٹھاتے ہیں, آپ حیران ہو جاتے ہیں, میڈ ان بنگلہ دیش. اور وہی جو آپ کے پاس ایک ایج تھا کہ پاکستانی پروڈکٹ, آج آپ ڈکلائن پہ ہیں سر. انٹرنیشنلی مارکیٹ شیئر بھی لوز ہو رہا ہے, پرائس وائز بھی لوز ہو رہا ہے. کووڈ تو ہے ساری دنیا کے لیے, لیکن مسائل ہمارے لیے کچھ زیادہ نظر آ رہے ہیں. فیصل, یہ جو آپ کہہ رہے ہو نا کہ مارکیٹ لوز کر رہے ہیں, یہ بات صحیح نہیں ہے. سر مارکیٹ شیئر تو لوز کر رہے ہیں نا. نہیں, ناٹ ناؤ, ابھی نہیں.
आप ये देखें इस वक्त जून 30 तारीख तक पूरे साल का हमारा जो एक्सपोर्ट्स है ना वो सिर्फ 6.8 कम हो गया पिछले साल से। बांग्लादेश का 14% गिर गया, इंडिया 17%। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब उनका इतना गिर गया और हमारा थोड़ा सा गिरा, वी गेनिंग। मैं आपको बता रहा हूँ कि वी आर नाउ गेनिंग ऑन बांग्लादेश, वी आर गेनिंग ऑन वियतनाम। वो बात नहीं है, लेकिन अभी टाइम लगेगा। सर, यू लुक एट योर इनपुट कॉस्ट, आपकी एनर्जी की कॉस्ट आप देखिए सर, वन ऑफ द हाईएस्ट। आपकी बिजली की खास करके जो मैं बात कर रहा हूँ, फिर आप लेबर के देखिए, बाकी से आपका लेबर की इफेक्टिवनेस, एफिशिएंसी, प्रोडक्टिविटी, लेट मी पुट इट दिस वे, वो भी रीजनल के हिसाब से कम। चीन के साथ या मलेशिया के साथ या मैं वियतनाम के साथ कंपेयर नहीं करूंगा सर। एटीट्यूड भी इज एन इशू। ये सारे जो मसाइल हैं सर, इसके ऊपर कुछ हो रहा है काम इस साइड के ऊपर? बिल्कुल हो रहा है। ओके, मैं आपको बताऊं, ये जो आपने अभी कहा ना कि हमारे एनर्जी कॉस्ट ज़्यादा है, इसमें कोई शक नहीं है। पाकिस्तान इज़ ए हाई कॉस्ट, हाई एनर्जी कॉस्ट कंट्री, कोई शक नहीं है। तो हम लोगों ने क्या सोचा कि हम लोग हमारे एक्सपोर्टर्स को किस तरह से कंपेटिटिव कर दें, और फिर एनालिसिस किया। और द मेन वे ऑफ डूइंग इट वाज कि उनको इंटरनेशनल कंपेटिटिव बिजली प्राइसेस दे और गैस प्राइसेस। तो हम लोगों ने ये सारा सर्वे किया, इंडिया क्या देता है, वियतनाम, बांग्लादेश, थाईलैंड, मलेशिया, उनके सारे प्राइसेस देखे और उसका जो एवरेज था ना वो हमारे एक्सपोर्टर को दे दिए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्य अलस सलाह, हय्य अलस सलाह। حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सर, 3-4 चीज़ें और अभी हम बात कर रहे थे सर एक वैल्यू एडिशन की। बड़े अरसे से सर हम सुन रहे हैं कि जी फ्रूट और वेजिटेबल पाकिस्तान में
تقریباً 40 سے 50% تباہ ہو جاتا ہے. نہ اسٹوریج فیسلٹیز ہیں، نہ یہاں پر آپ کی انفراسٹرکچر اتنا اچھا ہے کہ اس کو آپ کر سکیں. اور بہترین فروٹ اینڈ ویجیٹیبل آپ کا دنیا میں سر، ایم شور آپ نے پوری دنیا ٹریول کی ہے. آئی کین اشور کہ یہ کیلے کی شکل اچھی ہے بری ہے لیکن ذائقے میں اچھا ہے، چاہے وہ سیب ہے چاہے وہ دنیا کا کوئی بھی فروٹ ہے. سر مجھے یہ بتائیے کہ ابھی تک ہم ویلیو ایڈیشن میں اتنے پیچھے کیوں ہیں؟ کیونکہ بیسک چیزیں نا سر، ٹماٹو کیچپ آپ بنا لیں ٹماٹر سے، آپ وہی آلیوز خریدتے ہیں 100 گنا زیادہ قیمت پہ، جو یہاں اگائے بھی جا سکتے ہیں، لوگ اگا بھی رہے ہیں. اسی طریقے سے اسٹرابریز ہوگی، بے شمار فروٹس اینڈ یور سی سائڈ، پورے کا پورا کہتے ہیں ایک صوبہ ہے آپ کا جو سمندر ہے. اور ہمارے پاس جو پوٹینشیل ہے سر وہ 2.5 سے 3 ارب ڈالر کی بالکل بیسک ہے اس میں سے، اگر آپ سی فوڈ کو بھی اپنا ایکسپورٹ کریں. وی آلویز پلان، وی آلویز ٹاک، بٹ وی نیور ہیئر کہ یہ ہو رہا ہے. اکثر یہ خبر آتی کہ جی فلانے ملک نے بند کر دیا کیونکہ کوالٹی ٹھیک نہیں تھی، ان کی وہ جو سٹینڈرڈز میٹ کر رہے تھے وہ ہو نہیں رہے. مسائل تو اس قسم کے بھی ہیں نا رزاق صاحب. نہیں دیکھو، آئی ڈو ناٹ لائک ٹو، میں اس طرح سے باتیں نہیں کروں گا کہ یہ میں کرنے والا ہوں. نہیں، واٹ وی ڈوئنگ. اور آپ نے دیکھے، آپ نے بہت اچھی بات کی کہ ہم لوگوں نے پاکستان از اٹ موونگ کہ ہم لوگ ویلیو ایڈیشن پروڈکٹ جہاں بھی ہو، whether it's textile, leather, fruits Anything. and vegetables, anything. Okay, so let's discuss that. Isn't it interesting کہ اس وقت ہمارے کاٹن یارن کے ایکسپورٹس گر رہے ہیں اور مجھے فکر نہیں ہے کیوں کہ جو وہ کاٹن یارن باہر نہیں جاتا وہ کہاں جاتا ہے؟ استعمال ہوتا ہے. استعمال ہو رہا ہے. اینڈ واٹ از اٹ ڈوئنگ؟ کپڑا بنا رہے ہیں، پروسیس کرتے ہیں، گارمنٹس بناتے ہیں، وہ ایکسپورٹ ہو رہا ہے. ویلیو ایڈیشن شروع ہو گیا. سیم تھنگ ود لیدر. ناؤ لیٹس لک ایٹ انجینئرنگ. جو میں انجینئرنگ کے پیچھے پڑا ہوا ہوں آن ایکسپورٹ. لیٹس ہیئر سم آف دا گڈ نیوز. وہ ہو چکے ہیں، نہیں ہونے والے، ہو چکے. ڈو یو نو دیٹ وی آر ایکسپورٹنگ ٹریکٹرز؟ پاکستان از ایکسپورٹنگ ٹریکٹرز. اچھا پھر کہاں ایکسپورٹ کرتا ہے؟ Tractors are being exported to Mozambique, Tanzania, Ethiopia, Angola. Primarily all the African countries. Yes, and now inshallah مجھے انفارمیشن مل رہی ہے کہ یہ ہمارے tractors جائیں گے into Syria. اچھا، اور یہ آپ کے ساتھ بیلاروس کے ساتھ کوئی معاہدہ تھا، اس کے تحت یہ ہو رہا ہے کام یا یہ وہ سیپریٹ ایک پروجیکٹ ہے؟ کمپلیٹلی. پھر آپ نے دیکھے we are now exporting micro ovens. Pakistan exporting micro ovens. ڈالرز بنا رہا ہے آپ کو. Yeah, they're exporting it now. Now we've started, companies have started to export refrigerators. So we started to export water coolers, the water dispensers. تو اس کا مطلب یہ ہوا، مجھے کیا پتہ لگتا ہے کہ اور اس کو انسینٹیو دے رہے 0، نو انسینٹیوز. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری کوالٹی ٹھیک ہے، ہمارا پرائس ٹھیک ہے اور ہمارا مال جا رہا ہے. تو الحمدللہ وی آر ناؤ موونگ ان دا رائٹ ڈائریکشن. جہاں ہمارے انجینئرنگ پروڈکٹس، فارماسیوٹیکلز میں بھی تھوڑے بہت پرابلمز ہیں، وہ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ 3-4 مہینے میں اس کو درست کر سکوں گا. تو ہمارا فارما ایکسپورٹس کی کافی بہت اچھی، بہت گنجائش ہے. آپ نے ذکر کی فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز. فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز آپ مانو گے کہ ہمارا فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز کا ایکسپورٹ کا اضافہ ہے 11% فرام پریویس سال. اس کا مطلب یہ ہوا کہ فائنلی ہمارا وی گیٹنگ آر ایکٹ ٹوگیدر اور آرام سے ایکسپورٹ شروع ہو گیا ہے. ایک اور چیز جو لوکسٹ کی وجہ سے کیا کیا مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اس کے اوپر بھی دھیان دیا جا رہا ہے؟ بہت زیادہ وہ بالکل جس طرح کووڈ ہمارے لیے آیا ہے، وہ پودوں کے لیے کووڈ ہے لوکسٹ جو ہے. بالکل. اور پرائم منسٹر صاحب تو بہت ورڈ ہے اباؤٹ لوکس. اٹ کین بی بول رہے. سو لیکن ایک اور چیز ہے جو مجھے آن میٹ اینڈ پولٹری، آپ مانو گے نہیں تو ہمارا ایکسپورٹس اپ ٹو مئی پچھلے سال سے 36% میں اضافہ ہوا ہے.
एक्सपोर्ट्स ऑफ मीट, पोल्ट्री, और कहाँ जा रहा है? सिर्फ 2 कंट्रीज़ में, सऊदी अरेबिया मिडल ईस्ट। और यूएई, लेकिन चल पड़ा है। ये पहले इसका मसला था। हाँ हाँ, वाज इट बिकॉज ऑफ द क्वालिटी, और उसका भी उन्होंने कोई ना कोई बेंचमार्क तो रखा होगा ना जनाब? क्वालिटीज, और हम लोगों ने इनके काफ़ी इनके पीछे गए, हलाल सर्टिफिकेट का बंदोबस्त कर लिया। आप लोगों ने, आपको करना पड़ेगा। हम वही बात करते हैं ना जी, इंडिया में गाय को तो गाँव माता बोलते हैं, लेकिन हाँ। एक्सपोर्ट भी उनकी बीफ की सबसे ज्यादा है। सो यू कैन वेल इमेजिन बेशक उसमें। बिल्कुल। सर थोड़ा सा और आगे चलते हैं, अब हम बात करेंगे स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस की। कहा यह जाता है कि किसी भी मुल्क की जो इकोनॉमिक बैकबोन होती है ना, वो उसकी छोटी सनतें होती हैं। यस, अनफॉर्चुनेटली अभी तक हमें यह समझ नहीं आया कि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के लिए क्या इंसेंटिव्स देने हैं और किस तरीके से आगे लेकर के चलना है। और एसएमईज, चाहे आप जापान की एग्जांपल हैं, आप हॉलैंड की एग्जांपल हैं, एसएमईज 80-90% उसकी स्ट्रेंथ है। बिल्कुल। और यहाँ भी यही है, यहाँ पे क्यों नहीं कर रहे हम उस तरीके से? यहाँ भी यही है कि जितने भी एम्प्लॉयमेंट है, ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट एसएमईज पे है। इसमें प्रॉब्लम क्या है कि हमें, और इसमें ये मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर मुझे और तब्दीली करनी पड़ेगी कि हमारे जो एक्सपोर्ट्स के जो प्रोसीजर्स है ना, वो है सिर्फ बड़े लोगों के लिए, एसएमईज के लिए नहीं है। और ये हम इसको हमें चेंज करना है कि ये जो जितने भी हमारे स्कीम्स है, DTRE है, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड ऑर्गेनाइजेशंस, ये वो सारे कई है, बॉन्ड टू बॉन्ड प्रोसेसेस, ये हमें लेके आना है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो एसएमईज है ना, वो आराम से वही बेनिफिट्स मिले उनको, और वो दे दे बनाकर। और बिकॉज एसएमईज का रीच बाहर नहीं है, उनको देना पड़ेगा टू द कमर्शियल एक्सपोर्टर्स, उनको देना पड़ेगा बड़े एक्सपोर्टर्स को। और दिस इज़ टू मी अप टू नाउ व्हेन आई लुक एट माय ओन सेल्फ कि आई हैव टू बी एबल टू करेक्ट दिस, और वो अभी तक सही मानों में। उसके अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या मिल रही है आपको? जी, व्हाट इज द हिंड्रेंस, प्रॉब्लम, इशू क्या है? in hindrances, how do you get the industries, commerce and FBR On one page? on one page? वो अभी तक सही मानों में। वो सिंक क्यों नहीं हो रहे? वजह सर ये बुनियादी तौर पे ना ये कहा जाता है, इदारों, हमारे मुल्क में टैलेंट की भी कमी नहीं है, हुनर की वजह से हम अच्छा प्रोडक्ट भी बना सकते हैं, मार्केट भी अवेलेबल है, क्योंकि हमारे अपने मसाइल इतने ज्यादा हैं कि वी डोंट नीड एन एनिमी सिटिंग इन आवर ईस्टर्न बॉर्डर। बिल्कुल नहीं, देखो कई चीज़ें हैं, लेट मी जस्ट एक्सप्लेन टू यू। चंद चीज़ें हो चुके हैं और मैं आपको बताऊं। रिफॉर्म्स में ना सर, रिफॉर्म देखो, एक रिफॉर्म है टैरिफ रिफॉर्म्स। टैरिफ रिफॉर्म्स में जो सबसे बड़ी चीज़ ये हुई है, एंड इट इज़ अ वेरी वेरी बिग टिकट आइटम, वो ये है कि टैरिफ सेटिंग हैज़ बीन टेकन आउट, कि वो FBR में अभी नहीं है, वो एक नेशनल टैरिफ बोर्ड बन गया, और वो नेशनल टैरिफ बोर्ड है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स में। और इस बजट जो अभी अप्रूव हुआ है पिछले महीने, जितने भी चेंजेस हैं ना, वो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने बनाई कि हमें इस तरह से करना है। तो क्या पॉलिसी थे एसएमईज को सपोर्ट करने के लिए? जो सबसे बड़ी चीज़ थी ना मेरे नज़र में, कि उनको अलाउ करो रॉ मटेरियल इंपोर्ट करने ड्यूटी फ्री, कस्टम ड्यूटी फ्री, एडिशनल कस्टम ड्यूटी फ्री, रेगुलेटरी ड्यूटी फ्री, और वो हो चुका है। एंड लोग मुझे फ़ोन करते हैं कि बहुत बहुत शुक्रिया आपका ना, हमें एक एरिया में तो हम लोग क्लियर हो गए, और अभी भी और मज़ीद करना है, वो कंप्लीट नहीं हुआ, इसलिए जितने रिसोर्सेज हैं वही कर सकते हैं ना। तो अभी मैं क्या करूँगा, और ये ख़ास तौर पर एसएमईज के लिए, कि अभी हम लोग एक मंसूबा बना रहे हैं, इंजीनियरिंग, आयरन एंड स्टील, केमिकल्स, प्लास्टिक्स, कि उनके लिए पूरा टैरिफ, और ये है ना, ये इंशाल्लाह
میں 3 سال کا منصوبہ دے دوں گا. Duties will come down in 2021, 2022, 2023. گریجول. Gradual. آہستہ آہستہ it will come down. اس لیے 2 چیزیں ہیں. ایک تو میں سمجھتا ہوں ایز اے بزنس مین all raw materials, جو بھی انڈسٹری, اینی انڈسٹری, ان کا جو را مٹیریل ہے وہ ڈیوٹی فری ہونا چاہیے. جیسے باہر کی دنیا میں ہے وہاں وہ کبھی نہیں پے کرتے. اٹ از سر اگر ان کو را مٹیریل آپ ان کو ڈیوٹی فری دے رہے ہیں بڑی اچھی بات ہے, لیکن پھر وہ پروڈکٹ بھی ایسا ہو کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ کے ملک کو فائدہ ہو رہا ہو اس کا. ادھر ہم اس کو ڈیوٹی فری وہ دے دیتے ہیں, ادھر وہ آپ سے اب مجھے اس دن میں خبر پڑ رہا تھا کہ جی 6.2 آپ ہی کی خبر تھی کہ ارب روپے دیے جی انڈسٹریز کو, کیونکہ ان کے پاس پیسے نہیں اپنے امپلائیز کو دینے کے لیے. سو ایک طرف سر حالات یہ ہیں اور دوسری پلاننگ ہماری بہت صحیح ہے, لیکن کچھ کہیں نہ کہیں نہیں بتائیں. ایک اور چیز ہے ایس ایم ایز کے لیے ہم لوگوں نے خاص طور پر یہ کووڈ کی وجہ سے ان کے جو 3 مہینے کے جو بجلی کا بل تھا نا, بجلی کا بل ایس ایم ایز, سارے ایس ایم ایز وہ معاف کر دیا. معاف فور 3 months. آپ کو بل آئے گا, بل ضرور آئے گا, پے مت کرنا, سرکار پے کر دے گی. ٹھیک, یہی سننے میں آ رہا ہے جی. آئی ہوپ کہ اس طریقے سے نہیں ہو چکا ہے. ٹھیک. اینڈ دس از گوئنگ آن ناؤ اینڈ اٹ ول کیپ گوئنگ until this COVID situation. I hope sir یہ جلدی کا. سر ایک کانسیپٹ ہے میک ان پاکستان. آئی ریمبر شوکت عزیز صاحب کے زمانے میں بھی جب گروتھ بڑی اچھی تھی, اس سے پہلے بھی آپ نے یہ 99 سے 2002 تک کا جو پیریڈ تھا اس میں بھی آپ وزارت میں رہے اور یہی آپ نے پورٹ فولیو بھی سنبھالا. مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ ان سے ایک بات ہوئی تو کہتے ہیں یار کہ ایک تھائی لینڈ میں ایک شہر ہے وہ 1 پروڈکٹ 1 سٹی کا کانسیپٹ, 1 ولیج 1 پروڈکٹ جس کو بولتے ہیں. تو اٹک میں ہم بات کر رہے تھے کہ یہ جو چارپائی کا ایک بیسک بات ہوتی ہے, کیونکہ الیکشن وہاں سے رہے تو انہوں نے ایگزامپل ہی کہتے ہیں اب یہ کتنا خوبصورت کام ہوتا ہے اور ہم اس کو گورے کو دکھائیں تو بڑا خوش ہو وہ کہ ہینڈ پینٹڈ. اور میں نے کہا چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم ابھی تک لگے ہوئے ہیں کہ جی وہ ایف ٹی اے فلانے ملک کے ساتھ کر لیں چاہے وہ ہمارے فیور میں نہیں ہے, چاہے چین ہو چاہے سری لنکا ہو فار دیٹ میٹر, کہ جی اس کے ساتھ پی ٹی اے کر لیں فلانے کے ساتھ یہ کر لیں. لیکن مجھے کنفیوژن نظر آتی ہے اور لانگ ٹرم ایک ویژن کا بھی اس زمانے میں بھی ایک لیک تھا. حالانکہ گروتھ ریٹ آپ نے دیکھا 8.6% بھی ہوئی تھی. یہ گاڑیاں واڑیاں بینکس آپ نے دیکھا کس طریقے سے لیز کرتے, بڑی ایک اچھی. مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ وہ ایگزامپل دیتے تھے کہ جہاں پہ لوگ کپڑے دھونے والے صابن سے نہاتے تھے اب وہاں پر لکس صابن بکتا ہے. اسی طریقے سے اس کے پاس سائیکل تھی, اب اس کے بعد موٹر, اور یہ فیکٹ تھا جو نظر آ رہا تھا. لیکن یہ چیزیں سڈن ڈکلائن میں دوبارہ گئیں سر. ویئر ڈڈ وی گو رانگ دین؟ I'm telling you where we went wrong. دیکھو میں آپ کو بتاؤں ایز اے بزنس مین, یہ بات تھی 2016-2017. ہماری ایک پاکستان بزنس کاؤنسل ہے, وہاں ہماری بورڈ میٹنگ ہوئی اور ہم لوگ گیٹ ٹوگیدر کرتے ہیں. تو کسی نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ پاکستان میں اس وقت ڈی انڈسٹریلائزیشن ہو رہی ہے. کہاں ایوب خان کے زمانے میں بالکل ٹھیک. تو ہم لوگ نے بولا کہ لیٹس اسٹڈی کہ یہ صحیح ہے کہ نہیں. اسٹڈی کیے, اس کے بعد پتہ لگا کہ ہاں یہ ڈی انڈسٹریلائزیشن ہو گیا ہے. اٹس کمنگ, انڈسٹریلائزیشن از ڈیکریزنگ. تو پھر میں گیا خاقان عباسی, وہ وزیر اعظم تھے اس وقت, کہ خاقان آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہو رہا ہے. تو انہوں نے میٹنگ بلائی ہے اور ہم لوگوں نے بتایا کہ یہ ہے. کیوں تھا, وائی واز اے ڈی انڈسٹریلائزیشن گوئنگ آن؟ ون, وی ہیڈ این آرٹیفیشل price of our currency, holding the currency artificially strong. اس سے کیا ہوا, ڈی انڈسٹریلائزیشن, اور امپورٹ سستا ہو گیا تو باہر سے مال آنا شروع ہو گیا. تو that's where it had an impact. اس میں کوئی شک نہیں. تو ان سے بات کروں, کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو اس لیے کہا ہوا ہے کہ جی امپورٹ ہوگا تو وہ مینوفیکچرنگ میں لگے گا تو اس کے بعد ایکسپورٹ ہوگی. 20-25 سال سے میں سن رہا ہوں سر یہ چیز کہ جی امپورٹ کو اس سے سستا کیا کہ وہ پروڈکٹس ان مشینوں میں لگیں گے. وہ ٹیکسٹائل کی اچھی مشینیں تو پاکستان آئی نہیں, مجھے لگتا ہے سب بنگلہ دیش لوگ لے گئے. وہ کوئی بات نہیں ہے, that's all right. دیکھو there are other ways, اور طریقے ہیں اس کو ٹھیک کرنے کے لیے. رو مٹیریل ڈیفینیٹلی ملک میں سستا ہونا چاہیے, فنش گڈز نہیں آنا چاہیے. فنش گڈ جب تک, دس از وائی ہم لوگ کر رہے ہیں نا. اور ابھی ہمارا مین پلانک یہ ہے میک ان پاکستان. ایک تو ڈیوٹیز ہم لوگ نے کم کر رہے ہیں اور انشاءاللہ آنے 3 سال میں اور مزید کم ہو جائیں گے.
रुपए तो सेट हो गया। सर रुपए से मुझे बताइए सर, ये जो अभी करंट प्राइस है डॉलर रुपए की, ये ऐसे ही आप देख रहे हैं आगे पीछे, या फिर एक और ये ना हो कि और 3 साल के बाद पता चला कि जी अब 270 रुपए का हो नहीं गया नहीं डॉलर? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। क्योंकि ये जर्क्स लगे हैं सर हमें एक सौ और सडनली आई रिमेंबर परवेज मुशर्रफ साहब के जमाने में 61 रुपए पे कांस्टेंट था। Yes. ठीक है सर, Suddenly- $147 पे पर बैरल ऑयल भी प्राइस किया, तो भी पाकिस्तान में 62 रुपीस का लीटर मिल रहा था। Yes, ठीक है ना, yes. इक्वेशन आप कर रहे हैं डॉलर के हिसाब से। yeah. आज हम कहते हैं कि जी ये तो नेगेटिव प्राइस हुई भी थी, तो वजीर आजम साहब ने जब सस्ता किया पेट्रोल तो मिला नहीं, और जब महंगा किया तो अगले दिन भरा हुआ था। तो सर चीज तो वो है ना कि जो मेरे हाथ में हो, कि मुझे पता है कि जी पेट्रोल, अब मुझे आप कहें जी पाकिस्तान में गोल्ड जो है वो फ्री मिलेगा कल से आपको, लेकिन अवेलेबल नहीं है, तो फायदा क्या? मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ कि अभी हमारे रिजर्व्स बढ़ रहे हैं, और वो एक और फॉरेन करेंसी का शॉक मैं नहीं समझता। सर रिजर्व हमारे बढ़ रहे हैं, अब बढ़ भी रहे हैं और भर भी रहे हैं, ये कहाँ से आ रहे हैं पैसे? ये भी लोन की सूरत में हम ले रहे हैं आगे नहीं पीछे नहीं से और जमा कर रहे हैं? नहीं, देखो जिस तरह से मैंने बताया, आपने रेमिटेंसेस का मुझे बताया। रेमिटेंसेस इंपोर्ट्स कम हो गए हैं, इंपोर्ट्स के फिगर बेहद कम हो गए हैं। लोग कहेंगे कि हाँ वो तो ठीक है, या इसलिए गाड़ी के प्रोडक्शन कम हो गया, ये कम हो गया, ठीक है। चंद इंडस्ट्रीज ऐसे है जहाँ डेफिनेटली प्रोडक्शन कम हो गया है, लेकिन सीमेंट में प्रोडक्शन कम नहीं हुई, फर्टिलाइज़र में प्रोडक्शन कम नहीं हुई, केमिकल्स, बड़े बड़े केमिकल्स कम नहीं हुई। नाउ कोविड के वजह से इसमें कोई शक नहीं है कि चैलेंजेस हैं हमारे लिए, और आने 3 महीने 6 महीने वो फेस कर लेंगे। सर एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, चंद और इंपॉर्टेंट चीजें मैं चाहूंगा उस पर भी बात करें। विल टेक ए शॉर्ट ब्रेक जी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और यहीं से गुफ्तगू का आगाज करेंगे। कोरोना वायरस से कितने लोग सेहतयाब हो जाते हैं? इस बीमारी के तकरीबन 97% मरीज मुकम्मल सेहतयाब हो जाते हैं। कोरोना से डरना नहीं, लड़ना है। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जख्ताब साहब ये फरमाएगा, अभी 3-4 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट मैं चाह रहा था उस पर भी रोशनी। एक तो से ट्रेड पॉलिसी के हवाले से बात करना चाहूँगा मैं, कि मुझे याद है कि जब हुमायूं अख्तर साहब होते थे ट्रेड मिनिस्टर, सो बड़ी प्रॉपर पॉलिसी आती होती थी, साल के साल थी उस ज़माने में। फिर बाद में पता चला कि अब ये 3 साल, फिर 4 साल या 5 साल। जब अभी से करंट स्टैंडिंग क्या है ट्रेड पॉलिसी की? बड़ा अरसा हो गया हम बैठे नहीं, हमने आपका कोई लाइव इंटरव्यू नहीं सुना कि जिसमें आप ट्रेड पॉलिसी अनाउंस कर रहे हो। नहीं, पहली बात तो ये है कि जब मैं ये गवर्नमेंट में था ड्यूरिंग ये मुशर्रफ के दौर में, तो उस वक्त एक ये रिवाज था कि बजट होगा और ट्रेड पॉलिसी। अभी कई ट्रेड पॉलिसीज़ की जो चीज़ें हैं ना वो आ गए हैं बजट में, और बजट के साथ ही अनाउंस हो जाते हैं। ठीक, लेकिन एक अभी हम लोग ने जो तब्दीली ये किया है कि नाउ वी हैव अ स्ट्रेटेजिक ट्रेड पॉलिसी फ्रेमवर्क। and how different is it from the regular one? It's slightly different. We don't include a lot of the जो टैरिफ के चीज़ें होते हैं। स्ट्रेटेजिक ट्रेड पॉलिसी में हम लोगों ने ले गए गवर्नमेंट के पास, प्राइम मिनिस्टर साहब ने अप्रूव कर दिए, अभी हम लोग ने ले जा रहे हैं कैबिनेट में, कैबिनेट अप्रूव कर देगी, देन देयर बी रोल आउट। तो स्ट्रेटेजिक ट्रेड पॉलिसी में मैं एज ए बिजनेसमैन, मुझे क्या सबसे ज़्यादा तकलीफ़ होती है कि किस तरह से हमें एक एक्सपोर्ट कल्चर लेके आए मुल्क में, कि वज़ीर आज़म से ऑल द वे डाउन टू लोकल गवर्नमेंट सबको समझ आए कि एक चीज़ एक्सपोर्ट हो रही है तो ये इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। Exports is a requirement of the government. It's not कि government कुछ ना करे, exporters आप लोग करो। It is a strategically important thing for our country. आपने खुद अभी कहा कि कब तक हम लोगों ने बोरो करते जाएंगे, बोरो कर देंगे, और हमारे salvation इसी में है कि हम लोग एक्सपोर्ट करें। तो फिर हम इनमें गाइडिंग पॉलिसीज़ रख दिए कि गाइडिंग पॉलिसीज़ ये है कि जो भी माल एक्सपोर्ट हो रहा है
تو جو بھی ان کے اوپر ٹیکسز اور ڈیوٹیز ہے وہ آٹومیٹکلی ایکسپورٹر کو ملنا چاہیے. وہ نہیں ہوتا پاکستان میں. ایز اے بزنس مین مجھے پتہ ہے. اور ابھی میری بات ہوئی ایف بی آر سے کہ آپ لوگوں نے ایمانداری سے جتنے بھی ڈیوٹیز ہے آن اینی پروڈکٹ آپ لوگوں نے واپس کرتے ہو ایکسپورٹرز کو. سر یہ وہی ایف بی آر کے لوگ ہیں جو سن 1947 سے پاکستان میں ہیں سر. ایک دن سڈنلی ایسا آپ بولیں گے وہ مان جائیں گے سر؟ ایسے تھوڑی ہوتا ہے کہ مطلب ایک بندہ ہے وہ سر یہ وہی لوگ ہیں. آپ جائیں نا ادھر سے جی اس ٹیبل پہ جائیں, ادھر آپ فلانے کمرے میں چلے جائیں, ہم سنتے ہیں جی ون ونڈو تو پتہ نہیں کب سے بن رہی ہے, وہ ونڈو بھی نہیں ملتی اور وہ بندے بھی نہیں ملتے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کیا ہوا ہے. Now this is our strategic trade policy. پرائم منسٹر صاحب نے اپروو کر دیا. پھر میں گیا ایف بی آر. اچھا دیکھو یہ ایک ہماری گائیڈنگ پرنسپل ہے کہ ایکسپورٹ مال کے اوپر کوئی ڈیوٹی نہیں ہونی چاہیے. کسٹم ڈیوٹی, ایڈیشنل کسٹم ڈیوٹی, ریگولیٹری ڈیوٹی, سرچارجز, سیس. ڈپارٹمنٹ نہیں الگ بن سکتا کہ یہ ایکسپورٹ جو ہے وہ اس کے اس کا محکمہ ہی الگ ہے. دیکھو ہے بٹ وہ کوئی توجہ نہیں دیتا تو پھر کچھ کام نہیں ہوگا. ایک بہت اچھا ادارہ ہے ایف بی آر میں ہے کراچی میں, آئی او سی او, انپٹ آؤٹ پٹ کا کوفیشن کر سکتے ہیں. تو ان کو میں نے بولا اور ویو ہیڈ مے بی 10 میٹنگ 15 میٹنگ. اوکے لیٹس اسٹارٹ ناؤ. پھر میں بولا کہ یار دیکھو انڈیا نے کیا کرتا ہے, بنگلہ دیش کیا کرتا ہے, ان کو بھی تو یہی مسئلہ ہے. تو مجھے پتہ لگا کہ انڈیا نے پچھلے 20 سال سے اس کے اوپر کام کر رہے اور انہوں نے ہزاروں ایکسپورٹنگ آئٹمس کے اوپر فکس کر دیا کہ یہ ہے. تو میں بولا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے, انڈیا نے تو کر دیا, ہم لوگ ابھی شروع کریں اینڈ لیٹ اس اسٹارٹ. تو ہم لوگوں نے 5-6 سیکٹر سلیکٹ کر دیے. الیکٹرک فین سلیکٹ کیے, لیدر سلیکٹ کیے, چند انجینئرنگ پروڈکٹ سلیکٹ کر دیے. اچھا اور یہ فکسڈ ہو گیا ہے نا. لیکن پرابلم کیا ہے کہ انڈیا نے تو 1000 آئٹمس کے اوپر کر دے, ہم لوگوں نے اس وقت 50-100 کے اوپر کر دے. کوئی بات نہیں ہے, لیٹس اسٹارٹ ایوری منتھ ایڈنگ آن. سو یہ ایک میٹنگ میں خود چیک کر اور آستے آستے ہو رہا ہے. تو ایک اور چیز ہے اسٹریٹجک ٹریڈ فریم ورک میں کہ ہم لوگ نے ایز اے پالیسی وی ہیو ٹو موو اوے کہ یہ جو ٹریڈیشنل 5 ایکسپورٹس سیکٹرز ہیں نا وہاں سے ہمیں ہٹنا پڑے گا. سر یہ بات دیکھیں نا, اب 3-4 چیزیں ہیں جو بزنس ایڈمنسٹریشن میں ہم نے پڑھی. ایک تو یہ کہ جی آپ کے پاس بڑا سمپل سا ایک رول ہے کہ ایک مارکیٹ کا ایریا ہے کویسچن مارک, 1 is your dogs, 1 is your star and 1 is your cash cow. Now the point is sir کہ جو ہمارا cash cow اس کو چلنے دیں. کویسچن مارک پہ ہم نے کبھی سوچا نہیں بیکاز اس کے لیے انوویشن چاہیے آپ کو. And then you talk about dogs, leave that. Stars میں بھی ہم نے کچھ نہیں کیا, صرف you totally focused cotton textile. Absolutely. انجینئرنگ گڈس کا اوور آل گلوبل مارکیٹ شیئر دیکھیں ہم کدھر ہیں اس میں. آپ فروٹ اینڈ ویجیٹیبل کی بات کرتے ہیں, میں گھوم کے پاکستان ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے از این ایگرو بیسڈ کنٹری سر. ہم نے اس میں بھی کچھ دھیان نہیں دیا. ہم مثالیں دیتے ہیں, ملیشیا کی مثالیں دیتے ہیں فلانے, انہوں نے ہر دور میں صرف آپ یہ نہیں کہ آپ کے پاس پروڈکٹ بہت اچھا ہے, یو نیڈ اے گڈ سیلس مین آلسو. اف یو ہیو اے گڈ کوالٹی پروڈکٹ یو شوڈ ہیو اے مارکیٹ فار دیٹ آلسو. ہم ہمیشہ کہتے تھے جو ورجن مارکیٹس, پتہ نہیں کتنے عرصے سے ہم بات کر رہے ہیں افریقہ کی اور لیٹن امریکہ کی, آج آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہمیں اب یورپ سے اور امریکہ سے نکل کے اور بھی دیکھنا ہے. بڑی زبردست بات ہے سر. ہم بات کرتے ہیں کہ جی ہماری ایکسپورٹس جو ہیں وہ بالکل گنے چنے, وہ لیدر, وہ فلانا 75,000 چیزیں آپ کر سکتے ہیں. یو ڈونٹ نیڈ ٹو ہیو $1 trillion in your account to become an exporter. اور یہ جو آپ نے بنایا نا بڑا یہ ویری امپورٹنٹ یہ چارٹ ہے. ہمارا رائس مثال کے طور پر از ان دا کیش کاؤ. رائس مشرف کے دور میں ایکسپورٹس ہوئے $250 million. اس وقت $2.2 billion. اور ان کے ساتھ بیٹھ کر ہم لوگوں نے منصوبہ بنایا ہے, بن گیا ہے کہ اس کو کس طرح سے ہمیں لے جانا ہے 5 بلین تک. تو یہ ہو گیا. یہ ہمیں اور ہے کہ ٹیکسٹائلز alone, if our exports have to go to $100 billion, $200 billion, ٹیکسٹائل خود نہیں لے جائے گا ہمیں. We have to have
IT, एब्सोल्युटली। केमिकल्स, इंजीनियरिंग, और वहाँ इम्प्रूवमेंट हो रही। और ये मैं आपको बताऊं कि आज फिगर्स ये है कि हमारे जो IT का एक्सपोर्ट है ना, इट इज़ नाउ इंक्रीजिंग बाय 21% आजकल, अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे से लास्ट ईयर का एक्सपोर्ट क्या था आईटी का? टोटल सर्विसेज का इट इज़ टोटल सर्विसेज मिल मिलाकर 5 बिलियन। व्हिच इज नथिंग। nothing, absolutely nothing. It's 5 billion, but it's 5 billion. ठीक है, जो है I can't say no, is which includes all sectors. लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि हमारा जो बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग, कॉल सेंटर्स, IT सर्विसेज, ये काफ़ी बेहतर हो रही है। और इफ़ इट कीप्स गोइंग, मैं समझता हूँ कि 21% बढ़ गया है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जंप है इसमें। इट्स अ जंप है, लेकिन आई स्टिल थिंक इज नॉट इनफ। रीजनल ट्रेड सर, ईरान पाकिस्तान, पाकिस्तान अफगानिस्तान, पाकिस्तान इंडिया। एक्सेलेंट थिंग, एक्सेलेंट क्वेश्चन। मैं जा रहा हूँ अफगानिस्तान नेक्स्ट मंथ, और हमारे अफगान के ऊपर काफ़ी डिस्कशंस हुई है, इंटरनल, ऑल्सो लुकिंग एट द सिक्योरिटी साइड। और अफ़गान के साथ दो इश्यूज़ हैं। एक तो अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड, और एक है हमारा बायलैटरल ट्रेड अफ़गान के साथ। ठीक। हमारा जो बायलैटरल ट्रेड है ना, वो कम होते जा रहा है, और मुझे ये अच्छा नहीं लगता। सर वो कम तो होता जा रहा है, स्मगलिंग भी उतनी, ट्रेड उतना ही है, स्मगलिंग की तरफ ज़्यादा आता जा रहा है। बिल्कुल, यू गॉट दैट। एंड जो मुझे ज़्यादा वरी करती है वो है अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड। अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड, माल जाता है अफ़गान, टर्न अराउंड करके फिर वापस आ जाता है, तो इसलिए वो तो सारा ड्यूटी फ्री है। अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड इज़ ड्यूटी फ्री, तो माल चले गया, टेलीविज़न है, रेफ्रिजरेटर्स है, चाय है, जो भी ज़रूरत की चीज़ें, ठीक, ड्यूटी फ्री, वहाँ पहुँच गए, वापस आ गए। कई तो वहाँ पहुँचते नहीं है, और यहाँ कंज्यूम हो जाते हैं, चोरी हो जाते हैं। सर यहाँ पे तो नेटो के ट्रक चोरी हो गए, तो असले वाले। बिल्कुल, आप तो टीवी और फ्रिज की बात करें, वो तो बड़ी काम की चीज़ है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सो इसलिए हम गोइंग देयर कि इसको सही मानों में, हमारा जो अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड है ना, जो इस वक्त अग्रीमेंट है, वो अगले जून 2021 में एक्सपायर हुआ। तो मैं समझता हूँ कि अभी से शुरू करो नेगोशिएशंस। और मुझे सबसे बड़ी चीज़ उसमें ये डालनी है, क्वांटिटी रिस्ट्रिक्शंस, कि आपके मुल्क में मिसाल के तौर पर 100 टेलीविज़न की ज़रूरत है, तो आपने 5000 क्यों मंगाते हो? इसका मतलब ये है कि वो वापस आता है। यही तो हो रहा है सर, आज हो रहा है। तो इसको भी चेंज करना है ना, तो उनके साथ निगोशिएट करना है। नाउ वी ब्रिंगिंग इन न्यू सिस्टम्स, अगेन यूजिंग IT ट्रैकर सिस्टम, ये स्कैनिंग, ये सब लेके आ रहे हैं। वो स्कैनर्स तो इंस्टॉल हो चुके हैं। Now we have to improve it कि किस तरह से। Is that a workable solution sir, through scanners? आपको पता होगा किस माल में गाड़ी जो जा रही है इसमें क्या क्या है? देखो, मुझे स्कैनर्स की नहीं, फर्स्ट मुझे क्या करना है कि हर ट्रक के ऊपर, हर कंटेनर के ऊपर ट्रैकर लगा दे। आपको पता होना चाहिए कि क्या आ रहा है और क्या जा रहा है, बस सिंपल इक्वेशन। क्विक सर, एक तो ये मुझे बताइएगा कि अब हम जब बात करते हैं ये कोविड के हवाले से, क्योंकि कोविड अब ने अनसर्टेनिटी तो क्रिएट कर दी है। कहा जाता है सर $15 ट्रिलियन दे जस्ट इवेपोरेटेड। एयरलाइन इंडस्ट्रीज, वो जो जहाज हम हवाओं में सोचते थे, वो खड़े खड़े खराब हो रहे हैं सर। तो शायद हमारे लिए भी एक अपॉर्चुनिटी है, बिकॉज हमें नुकसान उतना नहीं हुआ। नहीं, अनफॉर्चुनेटली कोविड-19 इज फुल ऑफ अपॉर्चुनिटीज फॉर पाकिस्तान। बिल्कुल। अगर हम अब भी इस पे कैपिटलाइज करना चाहें तो कोई ऐसी प्लानिंग है सर जो आपको, ऑब्वियसली ये तो हमें पता है कि पिछले 3 महीने का डेटा भी ऐड नहीं हुआ इसमें, लास्ट जो आपका क्वार्टर था फिस्कल ईयर का, उसके बावजूद आपका नेगेटिव ग्रोथ आया इसमें आपके बजट में। yes. कुछ परेशानियां भी लगी कि हालात किस तरफ जा रहे हैं,
عمران خان کی حکومت سے بہت زیادہ توقعات بھی لوگوں نے لگائی ہوئی تھی, ضرورت سے زیادہ بھی لگائی ہوئی تھی, ناٹ نوئنگ کہ ہم سمجھتے کہ خان صاحب آئیں گے 2 دن میں, پتہ نہیں شاید پتہ نہیں کیا ہوگا. اب درخت کو سر ٹائم تو لگتا ہے بڑا ہو کے پھل دینے میں, ایسے تو نہیں ہوتا نا کہ آپ نے لگایا اور صبح اس کے ساتھ آم لگے ہوں گے, سو اٹ ول ٹیک ٹائم کچھ وہ بھی. لیکن اوور آل جو ایک امپریشن جنرلی جا رہا ہے, میں پرائیویٹ چینل کو بھی فالو کرتا ہوں, میں خود بھی لوگوں سے ملتا ہوں, کہ بہت سارے حکومت کے اوپر جو ڈیپینڈ کرتے تھے کہ دس از دی گورنمنٹ وچ از گوئنگ ٹو چینج, the challenges were huge for you, چاہے وہ کووڈ کی صورت میں ہو چاہے وہ کسی اور صورت میں ہو. آپ سمجھ رہے ہیں سر کہ یہ جو عوام کا آپ پہ ایک اعتماد کا ووٹ لیا تھا اس حکومت نے, وہ برقرار رہ سکے گا نیکسٹ الیکشن میں؟ کیونکہ موجودہ جو پہلے 2 سال کی سر ہے نا کارکردگی, اس کے حوالے سے نظر نہیں آ رہا کیسا رہے گا. مجھے ڈاؤٹ نہیں ہے کہ انشاءاللہ سچویشن, اکنامک سچویشن, باقی جو چیزیں ہیں are going to improve. خاص طور پر on the economic side, whether it's industries, whether it's trade, whether it's our home remittances, whether it's our financial situation, it will improve definitely. مجھے ڈاؤٹ ہی نہیں ہے, ٹائم لگے گا but it will be done. Yes, سر لاسٹ کوئک کامنٹ سر, یہ جو بڑی بڑی پاورفل مافیاز بیٹھی ہوئی ہیں, شروع میں ہمیں یہ کچھ سننے کو بھی ملا کہ یہ جو ہے نا یہ بیسکلی نون لیگ کے سپورٹرز ہیں, لاہور میں انہوں نے ہڑتال کر دی. اچھا جی, وہ ینگ ڈاکٹرز بھی, وہ یہ فورم بھی نون لیگ کے حوالے سے تھا, تو فلانا بھی تھا. بڑی ہڑتالیں ہو رہی ہیں اور نظر بھی آ رہی ہیں سر. اوبیسلی ڈومیسٹک ایشوز ہیں, ہونے چاہیے سارٹ آؤٹ, لیکن آپ سمجھ رہے ہیں سر کہ اب جو یوتھ کے لیے آگے سلسلہ پلان ہے, کیونکہ اگر آپ بات کریں کہ 65% یہ ہے, تو سر اگر ان کی انرجی چینلائز نہیں ہوگی تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا, اور ہو رہا ہے. You have any proper plan? Because ہم نے سر دیکھا کہ جس سب سے, sorry to use this word, تھکا ہوا, لیکن سر تھکی ہوئی وزارت کنسیڈر ہوتی ہے یوتھ کی, حالانکہ وہ میرے خیال میں فورن آفس سے بھی امپورٹنٹ ہے اگر آپ اس کو دیکھیں. اسی طریقے سے سر یوتھ کے ساتھ ناانصافی بہت ہو رہی ہے. They have a lot of hopes. بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ youth is our future, it is our strength. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ دس از اے ایریا دیٹ پی ایم صاحب نے کافی اس کے اوپر توجہ دے رہے ہیں, اور یو ول سی دس ول اسٹارٹ فلاورنگ. سر یہ ووکیشنل ٹریننگ وغیرہ کے کوئی پروگرام شروع کریں گے آپ؟ یہ بہت امپورٹنٹ. پولی ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹس ہوتے ہیں, ایوری بڈی کانٹ بیکم اے ڈاکٹر, ایوری بڈی کانٹ بیکم این انجینئر, سو دیر آر پیپل, اور یہ دنیا کا ایک وہ پیرامڈ دیکھیں تو سسٹم ایسا ہی ہے. Do you have serious plans for those? آپ کا واقعی آپ کا ہے اس طرح کا کہ میں نے یہ کام کرنا ہے اور یہ میں نے 2 سال میں کر کے دینا ہے؟ Yes. And you Target oriented and time oriented. بالکل, I am very confident کہ یہ ہوگا, and we are being pushed very very hard by the Prime Minister, اور ہونا بھی چاہیے کہ you have to deliver, and inshallah we will. So we are looking forward, inshallah, کہ آپ لوگ ڈیلیور کریں. But thank you very much رزاق ڈاکٹر صاحب for your presence. And that's all we have جی for this hour. انشاءاللہ جب آپ کو دوبارہ ملیں گے ایک نئے مہمان کے ساتھ, ایک نئے ٹاپک کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.